बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इससे पहले कि आपको बताऊं ये मजीद क्या करने जा रहे हैं, कुछ बजट के हवाले से जराए के जरिए मालूमात बाहर आ रही हैं। काबीना ने क्या मंजूरी दी है, ग्रेड 16 तक के जो मुलाजमीन हैं उनकी तनख्वाहों में 35% इजाफे की काबीना ने मंजूरी दी है, और जो ग्रेड 17 और उससे ऊपर के मुलाजमीन हैं उनको 30% तनख्वाहों में इजाफा मिलेगा। जो पेंशन है उसमें 17.5% इजाफा होगा। कि जहां पे हर चीज ही बुरी होती है, लोग टेंशन में है, स्ट्रेस में है, तो कुछ सरकारी मुलाजमीन को रियायत मिल जाएगी। लेकिन पाकिस्तान की जो मौजूदा सूरत हाल है उससे भी आपको आगाह करना जरूरी है कि क्या हम ये कर सकेंगे, क्योंकि बड़े बड़े ऐलान किए जा सकते हैं, आतम ताई की कब्र पे लात मारी जा सकती है। तो मैं आपके सामने थोड़ी सी सूरत हाल रख दूं कि क्या है। वफाकी हुकूमत की कुल आमदन 6,887 अरब, दिफाई बजट अब होगा 1,804 अरब का। सिर्फ सूद की अदायगी 7,303 अरब की होगी। यानी ये दो चीजें खाली रख लें सामने तो अवाम के लिए तो कुछ पैसा बचता ही नहीं। यानी 7,303 अरब रुपया आप सूद की अदायगी करेंगे और 1,804 अरब आप दिफाई बजट में लगाएंगे। ये हो जाता है 9,100 अरब से कुछ ऊपर। पेंशन की मद में 761 अरब रुपया दिया जाएगा, और वफाकी हुकूमत, सिर्फ वफाकी हुकूमत की तनख्वाहें जो हैं उनमें 714 अरब रुपया दिया जाएगा। इसमें पंजाब, सिंध और खैबर पख्तूनख्वा और सूबों के बलूचिस्तान के मुलाजमीन शामिल नहीं हैं। ये टोटल मिला लें तो तकरीबन ये भी 1500 अरब बन जाता है। तो ये हो गया आपका 10,500 अरब। और उसके अलावा जो सरकारी इदारों का खसारा है वो तकरीबन 1400 अरब रुपया है। ये मजीद आप ऐड कर लें तो ये हो जाता है 12,000 अरब रुपया खसारा। ये हमारा खसारा है, और इनकम कितनी है 6,887 अरब। अब आप यहां से देख लें कि तनख्वाहों में कितना इजाफा हो सकता है। ऊपर से इनकी पॉलिसीज क्या है जरा ये भी सुन लें। बैंक में अपना पैसा निकालेंगे उस पर 0.6% अब टैक्स लगेगा। यानी अगर आप 1 लाख निकालते हैं तो उस पर आपको 600 देना पड़ेगा। आपको पाकिस्तानी अवाम का पता है कि अपने पैसे पे वो टैक्स नहीं देते। लोग बड़ी मुश्किल से बैंकों में पैसा रखवाने की तरफ आ रहे थे, और इमरान खान के दौर में रिकॉर्ड इजाफा हुआ था बैंकों के डिपॉजिट्स में। अब दोबारा लोगों को कैश की तरफ धकेला जा रहा है। तो एक दफा फिर मुल्क को एक ऐसा बजट दिया जा रहा है जो पाकिस्तान की तबाही की बुनियाद रख रहा है। नून लीग ने ऐसा ही काम किया था 2018 में भी, जल्दबाजी में अप्रैल मई में बजट दे दिया था और फिर केयर टेकर हुकूमत आ गई थी। उसका नुकसान ये हुआ था कि पाकिस्तान की दिवालिया निकल गया था अगले 2 महीनों में। केयर टेकर तो कुछ कर नहीं सकते थे, उनके पास तो इख्तियार नहीं होता मनी के हवाले से। गो के इस बार जो केयर टेकर लाई गई है पंजाब और केपी में, उनको तो पता नहीं कहां से इख्तियार मिले हुए, वो हर काम कर रहे हैं जो उनके इख्तियार में नहीं है, और अदालतें बेबस बैठी हुई हैं। तो बड़ा मुश्किल होगा कि ये जो बजट में बड़े बड़े दावे करेंगे, नारे मारेंगे, इसमें से शायद किसी एक पे भी ये अमल नहीं कर सकेंगे। और जो ये करने जा रहे हैं और कर रहे हैं, इससे आईएमएफ का प्रोग्राम तो डेफिनेटली जेपर्डी में चला जाएगा। और आईएमएफ का प्रोग्राम नहीं मिलता, अभी लोग ये कह रहे हैं कि मिल भी जाए तो हम दिवालिया होने से बचेंगे, ये यकीन से नहीं कहा जा सकता। तो ना मिले तो फिर तो दिवालिया होना तय है। राइटिंग इज ऑन द वॉल। तो देखते हैं कि मजीद ये क्या करने में कामयाब होते हैं। आपके सामने मैंने पिक्चर रख दी है कि खसारा कितना बड़ा है, आमदनी क्या है, और ये कह रहे हैं जी हम तनख्वाह में इजाफा कर देंगे। तो वो भी नजर आ जाएगा कैसे कर देंगे। खाला जी का घर नहीं है, हमने कर्जे भी अदा करने हैं। सिर्फ बैरूनी कर्जों में हमने इस साल 23 से 25 अरब डॉलर देना है। नंबर 2, इलेक्शन के पैसे जो इनके पास 20 अरब नहीं था, अब इलेक्शन के लिए 45 अरब रख दिया गया है। अब इस साल जब भी होते हैं अगले जून तक होते हैं। वो 14 मई की डेट दी हुई है चीफ जस्टिस ने, हो सकता है 14 मई 2024 की डेट हो, और वो कहें जी देखा मेरा फैसले पे अमल दरामद हो गया है, तो वो भी हो सकता है। लेकिन इस साल के बजट में पैसे रख दिए गए। अब यहां से मैं एक सिचुएशन जो निकल सकती है वो आपको बता सकता हूं। क्योंकि बजट में पैसे रख दिए गए हैं, क्योंकि बजट पास हो जाएगा अगले चंद दिन में, इस दौरान सुप्रीम कोर्ट में क्योंकि केस चल रहा है इलेक्शन का, तो सुप्रीम कोर्ट फिर ऑर्डर कर सकती है कि अगले 20-25 दिनों में आप इलेक्शन करवाएं। और अगर नहीं करवाते तो मामला दूसरी तरफ जा सकते हैं। अगर ये करना चाहें, अगर करना चाहें, उनकी नीयत नहीं है, नीयत होती तो अब तक हो चुके होते। लेकिन क्योंकि इनके पास बहाना था जी कि बजट में पैसे नहीं थे, तो सिक्योरिटी के लिए भी और ओवरऑल हर चीज के लिए भी पैसा अब रख दिया गया है बजट में। ये जैसे ही पास होगा इनके बाद आखिरी बहाना भी खत्म हो जाएगा, और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट का फैसला जो भी नेक्स्ट आता है उस पर अमल दरामद करना पड़ेगा। ये तो रिव्यू पिटीशन है, इसका भी फैसला होना है जो इलेक्शन कमीशन की तरफ से आई है। तो हमें पता चल जाएगा कि हालात किस तरफ जाने हैं, क्योंकि मुझे उम्मीद नहीं है सुप्रीम कोर्ट से, क्योंकि वो पूरी तरह से लेट गए हैं
اور ان کی ظاہر ہے کہ اپنی کمزوریاں ہیں، اخلاقی کمزوریاں ہوتی ہیں، مالی کمزوریاں ہوتی ہیں اور بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، ورنہ کوئی اس طرح لیٹتا نہیں ہے، اپنوں کی جان کو بھی خطرہ ہو سکتا ہے، لیکن چیف جسٹس میں سمجھتا ہوں اتنا طاقتور ضرور ہوتا ہے کہ اپنی فیملی کو وہ بچا سکتا ہے، اتنی طاقت ہوتی ہے۔ تو یہاں میرے خیال میں کچھ مورلی کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو آڈیوز ویڈیوز وغیرہ وہیں سے لوگوں کو بلیک میل کیا جا رہا ہے زیادہ تر کو۔ تو یہ تو ہوگی صورتحال ایک طرف کی۔ اب جو عمران خان کے خلاف یہ کیس بنا رہے ہیں، اب ایک کے بعد دوسرا بندہ بھی سامنے آیا ہے جس کا بیان چلایا جا رہا ہے، اس نے کہا ہے جی کہ ساری پلاننگ زمان پارک میں ہوئی تھی جلاؤ گھراؤ کی، اور اس میں یاسمین راشد اور پتہ نہیں محمود الرشید اور پتہ نہیں کس کس کا نام لے رہا ہے، اور ظاہر ہے کہ ان کا یہ ہے کہ میاں محمود الرشید صاحب کے داماد کو بھی لے گئے ہیں آرمی عدالت میں سزا دینے کے لیے، 52 لوگوں میں شامل کر لیا ہے۔ پریشر یہ ڈالا جا رہا ہے کہ جو سیکنڈ ٹیئر لیڈرشپ ہے نا، بات ابھی تو وہاں تک ہے، عمران خان کا ڈائریکٹ ابھی تک تو کوئی ثبوت نہیں ملا، ٹھیک ہے، پریشر یہ ڈالا جا رہا ہے کہ جو سیکنڈ ٹیئر لیڈرشپ ہے وہ عمران خان کے خلاف وعدہ معاف گواہ بن جائے، اور یہ کہے جی کہ زمان پارک میں ہی پالیسی بنی تھی، ہمیں یہ آرڈر دیا گیا تھا کہ جب میں گرفتار ہو جاؤں گا تو آپ لوگوں نے اس طرف مارچ کرنا ہے اور توڑ پھوڑ کرنی ہے، جلاؤ گراؤ کرنا ہے، گھسنا ہے، مار دھاڑ کرنی ہے، یہ سب اس کی تیاریاں کی جا رہی ہیں۔ ایک طرف یہ اور ایک طرف جو خدشہ ڈاکٹر محیط پیرزادہ نے بھی ظاہر کیا تھا اپنی ویڈیو میں، اور میں بھی اس پر بات کرنا چاہتا تھا، لیکن کیونکہ میں نے ان کا کلپ سن لیا تھا سوشل میڈیا پہ، آئی تھنک کسی نے شیئر کیا ہوا تھا، تو میں نے پھر اس پر بات نہیں کی، لیکن یہ ریمائنڈر بڑا ضروری ہے کہ جس طرح کوئٹہ کے مقدمے میں عمران خان کو نامزد کیا گیا ہے جی کہ انہوں نے وکیل کو قتل کروا دیا ہے، عمومی طور پہ ایسے کیسز میں ہوتا یہ ہے کہ جو اصل قاتل ہوتے ہیں وہ اچانک پکڑے جاتے ہیں، سامنے آتے ہیں، اور وہ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو کہتے ہیں جی کہ ان کے فون سے رابطے تو تحریک انصاف کی لیڈرشپ سے بھی ہیں، تحریک انصاف کی لیڈرشپ کے رابطے عمران خان تھے، اس کا مطلب ہے عمران خان نے قتل کروایا۔ جب کوئی فریولس کیس بنایا جاتا ہے نا تو اس میں بڑے بڑنگے سے ثبوتوں کے ساتھ لا کے انسان کو پھنسانے کی کوشش کی جاتی ہے، گو کہ فوجداری کیسز میں بیونڈ اینی ڈاؤٹ جب تک ثبوت نہ ہو آپ سزا نہیں دے سکتے۔ یہ جو عدالتیں ہوتی ہیں نا، سویلین عدالتیں، میں آرمی عدالتوں کی بات نہیں کر رہا، بارے ثبوت بہت زیادہ ہوتا ہے فوجداری مقدموں میں جو سزا دینے کے لیے ہوتا ہے، یعنی آپ کو 100% پتا ہونا چاہیے کہ اس بندے نے آرڈر دیا تھا، آپ کو 100% پتا ہونا چاہیے کہ اس بندے نے ٹریگر دبایا تھا، آپ کو 100% پتا ہونا چاہیے کہ کس کے آرڈر پہ کیا ہوا تھا، پیسہ کدھر سے گیا تھا، ہدایات کدھر سے گئی تھی، بھٹو کا قتل کیسے کیا گیا تھا، عدالتی قتل کیوں سے قرار دیا گیا تھا، کیونکہ کوئی ایسے ثبوت موجود نہیں تھے، جی اس نے کہا جی پتہ نہیں اس کو ایلیمینیٹ کر دو اور وائر کہیں لکھ دیا تھا، اس نے کچھ اس طرح کی باتیں کی تھی جو سچ بھی نہیں تھا۔ تو اس طرح کی چیزوں میں عمران خان کو پھنسانے کے لیے ادھر بھی دباؤ ڈالا جا رہا ہے اور دوسرے کیسز بھی بنائے جا رہے ہیں، کیونکہ کوئی ایکچوئل جینوئن کیس تو ہے نہیں نا، اور عمران خان کو الیکشن سے پہلے لازمی سائیڈ لائن کرنا ہے۔ یہ جو بجٹ دینے جا رہے ہیں یہ کسی صورت بھی سال کا بجٹ نہیں ہے، میں یہ بجٹ دیکھنے کے بعد جو اب تک میرے سامنے صورتحال آئی ہے یہ سال کا بجٹ نہیں ہے، میں یہ بات اب یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ الیکشن تو کرانے پڑیں گے، تو الیکشن جب بھی کروانے ہیں عمران خان تو باہر نہیں ہو سکتا۔ رپورٹ انہیں یہ دی گئی ہے کہ عمران خان باہر ہوا تو اس کے کھمبے بھی جیت جائیں گے، اس کو آپ اندر ڈالیں تاکہ لوگ ڈریں، اور جس کو وہ ٹکٹ دے اس کو غائب کر دیں، کیمپین نہ کرنے دیں، الیکشن کمیشن میں اثر و رسوخ استعمال کریں گے جو ان کا اپنا ہے، کسی کے کاغذات نہیں تسلیم ہوں گے، کسی کا کیا، مختلف قسم کی گیمز کھیلی جائیں گی، کمزور سے کمزور امیدوار چھوڑے جائیں گے، اگر کوئی بچتے بھی ہیں تو پارٹی پہ بین لگانا تو فی الحال مشکل ہے، لیکن ظاہر ہے کہ اگر الیکشن اکتوبر میں ہوتے ہیں تو قاضی آ جائے گا تو وہ بھی کوئی زیادہ مشکل کام نہیں رہ جائے گا، قاضی کو اگر آن بورڈ لیتے ہیں اور وہ آن بورڈ ہی ہوگا تو اگر پھر کوئی پابندی کی چیز چلتی ہے تو وہ سپریم کورٹ فیصلہ کر سکتی ہے، لیکن میرے خیال میں یہ سٹیپ ٹو فار ہو جائے گا۔ سپریم کورٹ کے اندر بھی ایسے ججز بیٹھے ہیں جو شاید اتنا بڑا سٹیپ لینے کے حق میں نہیں ہوں گے، قاضی اور ایک دو ججز تو ہو سکتے ہیں لیکن اس سے زیادہ نہیں ہو سکتے جو اتنا بڑا کام کرنے کے لیے راضی ہو جائیں، تو اگر اتنی بڑی سیاسی جماعت پہ پابندی لگانی ہے تو میرے خیال میں ایک بڑا بینچ بنانا پڑے گا، اور شاید وہ اگری نہیں ہوگا اس کام سے، قاضی بھی کامیاب شاید نہیں ہو سکیں گے۔ اگر وہ 3 ہی ججوں کا بینچ بنا لیتے ہیں ہم خیال، جو کہ ان کے بعد سینئر ہوں گے، اجازت احسن کو اگر آپ باہر کر دیں تو شاید وہاں سے ہو جائے ایسا کچھ، لیکن مجھے یہ ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ تو اگر پابندی نہیں لگتی تو رپورٹس یہ ہیں کہ عمران خان کین سٹل سرپرائز اس، اور اس سرپرائز کی وجہ سے یہ الیکشن مزید ڈیلے کرنے کا سوچ رہے ہیں، لیکن مالی حالات اجازت نہیں دے رہے، بجٹ جس طرح کا سامنے آ رہا ہے وہ بھی اجازت نہیں دے رہا۔ اب یا تو آئی ایم ایف کا پروگرام بحال ہو جائے اور ان کو تھوڑی سی ریپریو مل جائے تو پھر یہ 5-6 مہینے مزید نکال جائیں گے اسی طرح سے، لیکن اگر بحال نہیں ہوتا آئی ایم ایف کا پروگرام تو پھر الیکشن کے علاوہ کوئی آپشن نہیں بچے گا ان کے پاس، کیونکہ آئی ایم ایف اس حکومت کا دورہ ختم ہونے کے بعد، اور ویسے بھی ختم ہو رہا ہے کیونکہ آئینی طور پہ، نیا پروگرام تو ان کے ساتھ ڈیل نہیں کرے گی 30 جون کے بعد، کیونکہ انہیں پتا ہوگا ان کے پاس 1.5 مہینہ رہ گیا ہے، 12 اگست کو یا 14 اگست کو، میں اب مکس کر رہا ہوں ڈیٹ، ان کی آخری تاریخ ہے، اس کے بعد تو ان کا کھیل ویسے ہی ختم ہو جانا ہے، تو اس لیے صورتحال ان کے لیے کوئی اتنی اچھی نہیں ہے کہ یہ بجٹ دے کے اور سال پورا چلا لیں۔ تو دیکھنا یہ ہے کہ آگے عمران خان کے لیے کیا ہے، اور اسی صورتحال کو سامنے رکھتے ہوئے جہانگیر ترین لنڈن روانہ ہو رہے ہیں رات کو، اور وہاں پہ خبر یہ ہے کہ لنڈن کے ڈان سے ملیں گے
सीट एडजस्टमेंट की बात हो रही है, इत्तेहाद की बात हो रही है, इल्हाक की बात हो रही है, लेकिन मुझे ये लगता है कि यहाँ पे जो दोनों डॉन मिल रहे हैं, असल में वो ये वे फॉरवर्ड तलाश करेंगे सेम पेज पे आके कि हमने अपनी अपनी नाअहलियाँ कैसे ख़त्म करनी है। उसके लिए क्या तरीक़ाकार अपनाया जाए? क्या इलेक्शन में चले जाएँ, एक पूरी पार्लियामेंट आ जाए, वहाँ से आईनी तरमीम करवा ली जाए और मामला ख़त्म कर दिया जाए 62(1)(f) का, या पहले ही अदालतों से फैसला करवाया जाए? क्योंकि जब नई पार्लियामेंट भी आ जाएगी तो कई लोग होंगे जो 2 सीटों से जीते होंगे, या किसी से इस्तीफा दिलवा के जहांगीर सिंह भी लड़ सकते हैं, नवाज शरीफ भी लड़ सकते हैं, ठीक है? कुछ ऐसा भी करवाया जा सकता है। तो ये सारी चीज़ों पे डिस्कशन हो सकती है मुमकिना तौर पे कि वे फॉरवर्ड क्या होगा, क्योंकि ये 2 लोग जो हैं, इनको तो अपने इक़्तिदार से गर्ज़ है कि किसी तरीके से हमें इक़्तिदार मिल जाए, हम कोई की पोज़ीशंस पर आ जाएँ। नवाज शरीफ का भी यही मतम नज़र है, और दूसरे साहब जिनको पार्टी का नाम भी किसी और ने बनाकर दिया है, उनकी भी यही ख्वाहिश है। गो कि दोनों रद्दी की टोकरी में जा चुके हैं। दोनों का कोई मुस्तकबिल नहीं है सियासत में, लेकिन ज़ाहिर है कि रेलेवेंट रखने के लिए, और अपने आप को बड़ा अहम समझते हैं लोग, क्योंकि जब पीछे आपके ताकतवर लोग बैठे हों तो वो ऐसे पंप करते हैं, लगता है जी हम ही जीतेंगे, हम ही के बड़े सेठ हैं। लेकिन ऐसा होने वाला नहीं है। देखते हैं कि इनकी मुलाकात का क्या रिजल्ट निकलता है। आपसे इंशाल्लाह फिर मुलाकात होती है। अल्लाह पाक आप सबका हामी नासिर हो। आप सबके सुनने का बहुत बहुत शुक्रिया।